اب हक खतीब की जो बात है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि वर्ल्ड में घूम रही है। गोरे भी हक खतीब का मजाक उड़ाने शुरू हो गए। हमारी पुलिस क्यों नहीं पकड़ रही, हक खतीब साहब को अभी तक पकड़े क्यों नहीं गए। इतने लोग हैं इनके खिलाफ जो कहते हैं कि हमारे साथ ये फ्रॉड हुआ है, वो वीडियो लगाते हैं। इनके प्लान किए हुए बंदे होते हैं जो कि बैठा के व्हील चेयर पर फिर उसको बुलाते हैं कि आप देखिए अब मैं शुफ शुफ करूंगा और ये व्हील चेयर से उड़ जाएगा। ये तो कोई भी कर सकता है। डॉक्टर को झूठा कहलाकर और आप इन जैसे लोगों के पीछे लगेंगे तो फिर कैसे चलेगा। फिर हमारा दीन किस साइड पे जा रहा है, हमारा मुआशरा किस साइड पे जा रहा है कि सिर्फ लोगों को लूटते हैं। ना तो इनको दीन का पता होता है, ना इनको नमाजों का पता होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान उस्मान खान और आप देख रहे हैं न्यूज़ वेव। नाजरीन, आज का व्लॉग हक खतीब को लेकर है। न जाने हमारी गवर्नमेंट और हमारे हुक्मरान और हमारे जो इंतज़ामिया है न जाने क्यों नहीं एक्शन लेती हक खतीब पर। अब हक खतीब की जो बात है वो सिर्फ पाकिस्तान में नहीं बल्कि वर्ल्ड में घूम रही है। गोरे भी हक खतीब का मजाक उड़ाने शुरू हो गए हैं। उसके बाद तुर्की में भी हक खतीब का मजाक उड़ाना शुरू हो गया और तुर्की बाकायदा हमारा मजाक बना रही है कि पाकिस्तानी जो कौम है ये इस्लाम से इतने दूर हो चुके हैं कि एक आदमी पर जो है इनका भरोसा है और वो शुफ शुफ करता है और फिर ये मानते हैं। यानी कि इस्लाम से ये दूर होते जा रहे हैं, यानी कि हम इस्लाम से दूर होते जा रहे हैं। खत्म नबूवत का नारा तो लगाया, हम भी खत्म नबूवत को मानने वाले हैं, ताजदार खत्म नबूवत को हम भी मानने वाले, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये शख्स खत्म नबूवत के नाम पर इस तरह का फ्रॉड करें। और बाकायदा इकरारुल हसन जो हक खतीब साहब को लेकर बार बार वीडियो बनाकर आपको दिखा भी रहे हैं, इसके खिलाफ प्रूफ दिखा भी रहे हैं। तकरीबन 24 मार्च को विजिट भी था, जाना था कलर सईदा, यहाँ से जितनी भी सोशल मीडिया है, डिजिटल मीडिया लाहौर से लेकर जानी थी और गए भी हैं। बाकायदा डीसी साहब जो इस्लामाबाद के जो डीसी है उन्होंने एक लेटर फिर जारी किया कि भाई आप कलर सईदा नहीं जा सकते, अगर आप जाएंगे तो इंतशार फैल सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो बाकायदा पाबंदी लगा दी थी डीसी साहब ने। तो समझ से बाहर है कि हमारी पुलिस क्यों नहीं पकड़ रही, हक खतीब साहब को अभी तक पकड़े क्यों नहीं गए, अरेस्ट क्यों नहीं हुए, क्योंकि इसके खिलाफ इतने प्रूफ है, इतनी वीडियोस हैं इनके खिलाफ और इतने लोग हैं इनके खिलाफ जो कहते हैं कि हमारे साथ ये फ्रॉड हुआ है, हक खतीब साहब ने हमारे साथ फ्रॉड किया है, लेकिन उसके बावजूद भी जो है पुलिस कोई एक्शन नहीं ले रही। और डीसी साहब ने तो मीडिया के खिलाफ जो है ना वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया था कि मीडिया कोई भी ना जाए वहाँ पर, लेकिन उसके बावजूद इकरारुल हसन अपनी पूरी टीम लाहौर से भी और बाकायदा इस्लामाबाद से भी कुछ दोस्त हैं मीडिया के, वो लेकर गए और वहाँ पहुँचे, लेकिन वहाँ हक खतीब मौजूद नहीं था। लेकिन दिखाने का मकसद ये है, मेरा जो पास गुजरा है मीडिया से, मैंने तकरीबन कोई 200 के करीब बाबे यानी कि इस तरह के जो बाबे हैं, जाली बाबे, वो मैंने एक्सपोज किए हैं अपनी हर वीडियो में। और ये तस्वीरें भी आप देख रहे हैं कि मैंने कैसे कैसे बाबे एक्सपोज किए हैं। इन बाबों को तो कुछ भी नहीं पता होता, यानी कि एक ये नौसरबाज होते हैं, ये इस तरह के नौसरबाज होते हैं कि सिर्फ लोगों को लूटते हैं और लोगों के साथ नौसरबाजी करते हैं। ना तो इनको दीन का पता होता है, ना इनको नमाजों का पता होता है, ना इनके वजू के फ़राइज़ का पता होता है, कुछ भी इनको पता नहीं होता। लेकिन ये सिर्फ अवाम को बेवकूफ़ बनाना खूब बखूब जानते हैं कि हमने अवाम को किस तरह से बेवकूफ़ बनाना है और इनको हमने कैसे लूटना है। अब बात करेंगे हक खतीब की। अगर हक खतीब के आप देखा जाए कि इकरारुल हसन साहब ने काफ़ी वीडियोस बनाकर आप लोगों को दिखाए और मुसलसल वो दिखाता आ रहा है। अभी भी इकरारुल हसन काफ़ी प्रूफ लेकर आता है, वीडियोस बनाता है। और जो तुर्की वाला जो हमारा यूट्यूबर था, उन्होंने बाकायदा खुफिया फुटेज बनाई, एक्सपोज किया हक खतीब को कि हक खतीब किस तरह से वहाँ पर जो लाइनें लगी होती हैं वहाँ पर कैसे जाता है और किस तरह से वो शुफ शुफ करता है। लेकिन उनके पास वो लोग भी आए होते हैं जो 7-7 बार आ चुके होते हैं, लेकिन हक खतीब साहब उनको देखकर आगे चले जाते हैं, यानी कि उनको छोड़कर उनको मुंह भी नहीं लगाते हैं और वो कहने में रह जाते हैं कि भाई हमारा 7वां चक्कर है, अभी तक कुछ बना नहीं, हम 7 बार आ चुके हैं, इलाज नहीं हो रहा, हम 7 बार आ चुके हैं, ये मरीज वैसे का वैसे ही है, इनको शफा नहीं मिल रही। यानी कि ये वीडियो हक खतीब अपने पेज पर, अपने यूट्यूब चैनल पर नहीं लगाते, टिकटॉक पर नहीं लगाते। हक खतीब वो वीडियो लगाते हैं जो इनके प्लान किए हुए बंदे होते हैं, जो कि भीड़ में से ये सिर्फ निकालता है कि ये है वो बंदा व्हील चेयर में आके
خود بٹھا کے ویل چیئر پر پھر اس کو بلاتے ہیں کہ آپ دیکھیں اب میں شف شف کروں گا اور یہ ویل چیئر سے اٹھ جائے گا. یہ تو کوئی بھی کر سکتا ہے. یہ تو اقرار صاحب نے بھی کی ہے کہ ویل چیئر پہ اگر کسی کو بٹھا دو شف شف کرو وہ کھڑا ہو جائے گا اور پھر اس کا ہاتھ چوم کر چلے جائیں گے. یعنی کہ یہ صرف نوسر بازی ہے. اور اس طرح کا فراڈ یہ صرف حق خطیب نہیں باقاعدہ پورے لاہور بلکہ پنجاب بھر میں جو ہے نا اس طرح کا فراڈ چلتا آ رہا ہے. اور یہ جعلی بابے ہم نے پتہ نہیں کون کون سے بابے ایکسپوز نہیں کیے ہیں. ہم نے پھولوں والے بابے ایکسپوز کیے ہیں, ہم نے فیڈر والے بابے ایکسپوز کیے ہیں, ہم نے اس طرح کے بابے ایکسپوز کیے ہیں جو کہ اپنے آپ کو کافی بڑے بابے سمجھتے تھے. ہم نے داڑھی والی خاتون ایکسپوز کی ہے جنہوں نے ایک داڑھی رکھی ہے اور وہ اپنے آپ کو مرشد کہتی ہے کہ میں بہت بڑی مرشد ہوں, لیکن وہ نوسر بازی اور ڈھونگ کا ایک طریقہ ہوتا ہے ان کا کہ ہم نے کس طرح سے لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے اور کس طرح سے لوگوں کو لوٹنا ہے. لیکن یہاں پر جو ہماری عوام ہے وہ بھی تھوڑی سی جو ہے نا ان کے بارے میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں اگر آپ مسلمان ہیں, سچے دین کو ماننے والے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ماننے والے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والے ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا ہے کہ دیکھیں آپ نماز پڑھیں اور کوئی بھی بیماری ہے اللہ تعالیٰ شفا دے گا. آپ اللہ کی بارگاہ میں جائیں, نماز پڑھے, اللہ سے دعا کرے, شفا آپ کو ملے گی اللہ کی طرف سے. نہیں تو ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹر کو جھوٹا کہلا کر اور آپ ان جیسے لوگوں کے پیچھے لگیں گے تو پھر کیسے چلے گا؟ پھر ہمارا دین کس سائڈ پہ جا رہا ہے, ہمارا معاشرہ کس سائڈ پہ جا رہا ہے اور ہم لوگ کس سائڈ پہ جا رہے ہیں؟ یہ آپ لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ لوگوں کو کیا کرنا چاہیے, کیا ان جیسے لوگوں کے پاس جانا چاہیے. یہ جو نوسر باز ہوتے ہیں, یہ جو فراڈیے ہوتے ہیں اور یہ غلط مشورے بھی دیتے ہیں. اور باقاعدہ ہم نے تو کافی ویڈیو دیکھی ہیں, اس طرح کی ویڈیو بھی دیکھی ہیں کہ آپ تو حق خطیب پر الزام لگایا جا رہا ہے کہ حق خطیب نے اپنا ایک لڑکی کے ساتھ زیادتی بھی کی. ایک وکیل ہے لاہور کا, انہوں نے کہا کہ مجھے ایک لڑکی کال کرتی ہے اور باقاعدہ بتاتی ہے کہ میرے ساتھ یہ کام ہوا ہے. تو یعنی کہ یہ سارا معاملہ چلتا ہے, لیکن ہماری عوام کو تھوڑا سا جو ہے نا سوچنا چاہیے کیا واقعی ان جیسے لوگوں کے پاس جانا چاہیے؟ ان کے پاس شفا ہے یا شفا دینے والا صرف میری اللہ کی ذات ہے, اللہ کی پاک ذات ہے؟ کیونکہ اللہ سے آپ شفا مانگیں اور اللہ کی بارگاہ میں جائیں, نماز پڑھیں, دعا کریں, اللہ تعالیٰ شفا دینے والا ہے. میں تو یہی کہوں گا کیونکہ ان جیسے بابوں کو ایکسپوز کرنا ہمارا کام ہے اور ہم کرتے رہیں گے, ہم دکھاتے رہیں گے کیونکہ یہ نوسر باز ہیں, ان کو کچھ نہیں پتا. اگر یہ ٹھیک ہوتے ہیں تو حق خطیب صاحب کو اقرار الحسن صاحب نے کتنی مرتبہ بولا کہ بھائی آپ کچھ بلند آواز میں پڑھ کر سنائیں, کوئی آیات ہی سنا دے, کوئی قرآن کی تلاوت سنا دے, کوئی آیت سنا دے, لیکن نہیں, ایسا نہیں ہوا. باقاعدہ پھر وہ کیا کرتے رہے ہیں, ویڈیو میں کیا کیا بیان کرتے رہے ہیں, کیا کیا بولتے رہے ہیں, وہ سب آپ دیکھتے رہیں. لیکن آج یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا, ہم آپ کو بتانا چاہتے تھے کہ دیکھیں یہ ہم نے صرف حق خطیب کی بات نہیں ہے, اب یہ صرف پاکستان میں نہیں رہی, یہ بات پورے ورلڈ میں گھوم چکی ہے. اور یہ جو حق خطیب صاحب ہے یہ پورے ٹک ٹاک پر وائرل ہو رہا ہے, پورے انگریز گورے اس پہ ویڈیو بنا رہے ہیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, یہ مسلمان کمیونٹی جو ہے یہ کس راستے پہ چل چکی ہے, یہ کس راستے پہ جا رہی ہے. اپنے اللہ تعالیٰ کو بھول کر, اپنے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر کیا ایک انسان کے پاس جاتے ہیں, وہ علاج دیتا ہے, وہ شفا کرتا ہے. یہ سب سارا سر شرک ہے, اس سے دور رہنا چاہیے. دکھانا بہت ضروری تھا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.